कौन बचाएगा पाकिस्तान? सबका जिगरी सबका यार, सबका जिगरी सबका यार, ना वो बागी ना गद्दार, ना वो बागा ना बीमार, तेरा यार मेरा यार, सबका जिगरी सबका यार, इमरान खान इमरान खान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़हीम अख्तर एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, कुछ देर पहले हमने आपको अडियाला जेल की सूरत हाल से अपडेट किया था, तो अब कुछ फ़ैसले किए गए हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी की जानिब से, वो कि उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई गई, जबकि इमरान खान साहब के जो मुआलिजीन थे, आई स्पेशलिस्ट हूँ या फिर उनके ज़ाती मुआलिज हैं, वो आए यहाँ पर, उनकी भी मुलाकात नहीं कराई गई। अब से कुछ देर पहले PTI की टॉप लीडरशिप के दरमियान मशावरत हुई है और कुछ फ़ैसले किए गए हैं कि कल का क्या लाहे अमल होगा, और धरना भी ख़त्म करने का प्लान किया गया है। मलिक वसीम हमारे साथ मौजूद है। मलिक साहब, क्या देख रहे हैं इस सिचुएशन को, क्या फ़ैसले किए गए हैं? देखिए फ़हीम अख्तर मलिक साहब, जिस लम्हे हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो उस वक्त रात के 2 बज रहे हैं और मुमकिन तौर पर इस वक्त मुशावरत जारी है और यही फ़ैसला शायद लिया जाना है धरना ख़त्म करने का। आल्दो के जब वो दिन 2 से 2:30 बजे के दरमियान यहाँ पर पहुँचे थे तो आते ही उन्होंने एक तो सिग्नल्स यही दिए और बाद में सलमान अकरम राजा और सुहेल खान अफरीदी ने भी खुद ये अनाउंस किया कि वो ये सारी रात यहाँ पर बैठेंगे और धरना देंगे, और उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर हमारी इमरान खान से आप हमारी मुलाकात नहीं करवाते तो आप मत करवाइए, इमरान खान के जो ज़ाती डॉक्टर हैं आप उनसे मुलाकात करवा दीजिए। उसके बाद फिर हमने देखा कि इमरान खान के जो दोनों डॉक्टर हैं, डॉक्टर फैसल और डॉक्टर खुरम, वो यहाँ पर आए, एक आई स्पेशलिस्ट थे, उन्होंने अपना पूरा जो उनका सामान था वो भी ये साथ लेकर आए और उन्होंने ये तबसरा किया इमरान खान के वो जो पिम्स में ले जाने को। उन्होंने कहा कि चूँकि उन्होंने वो रिपोर्ट्स नहीं देखी, इमरान खान को जाकर खुद विटनेस नहीं किया, उनका चेकअप नहीं किया, मुआयना नहीं किया, तो उस पर कोई राय नहीं दे सकते। लेकिन उन्होंने भी ये कहा कि उनकी आंख का जो मसला है और जो बताया जा रहा है तो वो प्रोसीजर हस्पताल में तो मुकम्मल किया जा सकता है, ऑपरेशन थिएटर में तो मुकम्मल किया जा सकता है, लेकिन यहाँ अडियाला जेल में नहीं किया जा सकता। और उन्होंने साथ ये भी कहा कि हमारी मुलाकात करवाई जाए, आल्दो कि उनकी मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। उन्होंने ये बात भी की कि उनको यहाँ पर रखना फिलहाल खतरा है, एग्जैक्टली, हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात। हाँ जी, हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए। और उसके बाद फिर उन्होंने भी कहा कि वो अपना पूरा सामान लेकर आए हैं जो मुमकिन हो सकता था उनका चेकअप के लिए, लेकिन फिर जब मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई तो फिर वो वापस चले गए। लेकिन इतलात ये हैं कि वो चूँकि लाहौर से आए थे गालबन, तो वो रुकेंगे इस्लामाबाद में ही, वो कल दोबारा एक अटैम्प्ट करेंगे, कल दोबारा एक कोशिश करेंगे। इसी दौरान कोर्ट से भी कहा गया है, कोर्ट से भी। अब सुहेल अफरीदी साहब, अब से कुछ देर कबल सुहेल अफरीदी हों, जुनैद अकबर हों, शफी जान हों, मीना खान अफरीदी हों या फिर शायद खटक साहब हों, ये यहाँ पर बैठे हैं, इन्होंने सर जोड़ा है। उसमें मुशावरत ये की गई है कि आगे का लाहे अमल क्या होना चाहिए। देखिए, यहाँ पर गुज़श्ता एक मरतबा भी सुहेल अफरीदी साहब पूरी रात बैठे, उस वक्त उसके बाद फिर उन्होंने डिसाइड यही किया कि वो अदालतों को जाएंगे। हाँ। तो अब मेरे ख्याल में फ़ैसला इसलिए किया गया है, रिजवान गलज़ई साहब भी हैं, हम इन्हें पूछेंगे कि मज़ीद क्या फ़ैसले किए गए हैं। मेरे ख्याल में इसलिए कि अगर आप सारी रात यहाँ पर बैठेंगे तो उससे बेहतर यह है कि अभी आप चले जाएँ, क्योंकि सुबह अभी वैसे भी रात गए का वक्त हो चुका है 2 बजे का, तो आप यहाँ से इस धरने को ख़त्म करें और फिर सब अदालतों में जाएँ। बाकी आप रिजवान साहब ये बताइएगा कि मशावरत हो रही है, कुछ मशावरत हो भी चुकी है, कुछ खबरें आपके पास आई हुई हैं, क्या डिसाइड कर रहे हैं, कल क्या करेंगे? सर, जो सीधी बात है ना जी, वो ये है कि कल का फैसला हो चुका था कि कल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया जाएगा। ठीक है। और ये धरना फिर तवील भी हो सकता है। उनका प्लान ये था कि हम फिर वहाँ से उठेंगे नहीं, सही है, जब तक इमरान खान की मुलाकात नहीं होगी, क्योंकि उनको ये लगता है, और ये बात दुरुस्त भी है, बात हम भी पहले डिस्कस करते रहे कि यहाँ पे आप सारी रात बैठे रहें, किसी को क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है। और अदालतों में ये होगा कि आप अगर वहाँ रात मगरिब के बाद भी अगर आप बैठे रहेंगे ना तो खबर बहुत बड़ी खबर होगी। सही बात। और उसमें अगर आपको वहाँ से धक्के दे के निकाला जाएगा तो वो भी एक बहुत बड़ी खबर होगी। और वसीम मलिक साहब से फिर इस्लामाबाद में आप हैं, इस्लामाबाद में यहाँ से देखिए इधर से रास्ते बंद कर देते हैं, लोग पहुँच भी नहीं सकते, बड़ी उसमें प्रॉब्लम होती है। सो हुआ ये, जो यहाँ की सूरत हाल में आपको बताऊँ कि सुहेल अफरीदी ने अपनी जो पहले क्लोज किचन कैबिनेट थी उनको बुलाया, उसमें जुनैद अकबर साहब थे, शायद खटक साहब थे, मीना खान अफरीदी साहब थे और शफी जान थे, सलमान अकरम राजा थे। और उनसे उन्होंने ये कहा कि ज़ाहिर है कि अब कल का लाहे अमल है, और अगर सारी रात, पिछली दफ़ा भी वो यहाँ पे सारी रात उन्होंने गुजारी थी, अगले दिन हाई कोर्ट गए थे, तो वो हम भी चूँकि सारी रात यहीं पे थे, तो जब आप रात गुजार लेते हैं ना तो सुबह फिर पूरा दिन गुजारना भी मुमकिन नहीं होता, आज भी सारा दिन सोना पड़ेगा। सो उसमें ये है कि डॉक्टर आए, उनकी मुलाकात नहीं हुई, तो अब कल के लिए थोड़ा सा ये ताज़ा दम होके और अदालतों में धरना दिया जाए। और इसमें एक और चीज़ जो डिस्कस ये भी हो रही है
کہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ پھر اگر عدالتوں میں بھی رسپانس نہیں ملتا تو پھر پنڈی اسلام آباد کی سڑکوں پہ نکل کے جو ان کی اسٹریٹ موومنٹ کا سلسلہ ہے کہ لوگ یہاں تک تو نہیں پہنچ سکتے. آپ کو پتہ ہے راستے بند تھے, ہم بھی جس راستے سے ہو کے ہیں مطلب ایک پولیس روکتی بھی ہے. ہم کھانا کھانے گئے تو پولیس واپس جب آ رہے تھے تو انہوں نے کہا دوبارہ آپ نے نہیں آنا, حالانکہ ہم صافی ہیں, ہم نے ان کو تعارف بھی کرایا, انہوں نے کہا نہیں آپ نے یہاں سے موومنٹ نہیں کرنی. تو یہاں سختی بھی بہت ہے. سو وہ اسٹریٹ موومنٹ والی چیز جو ہے اس کے اوپر بھی ویسے بھی انہوں نے اپنی کال میں پبلک کو کال نہیں دی, انہوں نے تیار پارلیمنٹیرینز کو انہوں نے بلایا تھا. پارلیمنٹیرینز کے اس ٹائم وہ سامنے وہ جو کچا سا ہوٹل ہے اس کے اندر وہ بیٹھے ہوئے ہیں شٹر ڈاؤن کر کے, اور ان سے وہ مشورہ کر رہے ہیں. مشورہ ہو گیا ہے, پارلیمنٹیرین سے ان کی رائے پوچھ رہے ہیں. میرے خیال میں جو زیادہ تر یہاں لوگ, ہم بھی, ہماری بھی رائے یہی ہے کہ اب یہاں بیٹھنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. آپ تازہ دم ہو کے کل دوبارہ آئیں گے, اور کل کا دن جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ہے. آج جو انہوں نے ایک پریشر جو بلڈ کیا ہے, کل اگر اس کو قائم رکھتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ پھر عدالتوں کے ذریعے یا کسی طرح سے حکومت معالجین کی ملاقات کروا دے. ملک وسیم صاحب, کتنا کارگر ثابت ہو سکتا ہے عدالت میں دھرنا؟ دیکھیے ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی, ہم آف دا ریکارڈ بھی یہ گفتگو کر رہے تھے کہ آپ عدالتوں میں چلے جائیں تو اس طرح دو قسم کی عدالتیں ہیں. ایک ہے جسٹس یحییٰ خان کی عدالت, جس کو آپ اگر جا کر بیٹھیں گے, اگر وہاں آپ وہ دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو شاید کچھ فرق تو پڑے گا لیکن اختیار نہیں ہے. صحیح ہے. دوسرے جن کے پاس اختیار ہے وہ جسٹس امین الدین خان اور جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں. آپ 1 سال وہاں بیٹھے رہیں, کوئی فرق نہیں پڑے گا. دنیا کا پورا میڈیا وہاں کا چلا جائے, سوشل میڈیا بیٹھا رہے, کان پر جوں تک نہیں رینگے گی, ضمیر کوئی خلش محسوس نہیں کرے گا. اب میرے خیال میں انہیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے عدالتیں کون سی. تو میں اگین میرا یہ مشورہ ہوگا, بلکہ صافی کا مشورہ نہیں ہوتا لیکن آپ کی رائے ہے. رائے میری یہ ہے کہ اگر وہ چیف جسٹس یحییٰ خان کی عدالت میں جاتے ہیں تو شاید وہ اپنی طرف سے کوئی کوشش ضرور کریں, وہ بھی جوڈیشل سائیڈ پہ نہیں لیکن ایڈمنسٹریٹو سائیڈ پہ دیگر لوگوں کو کہ یار معالجین کی ملاقات کروا دی جائے. یہ مسئلہ 27ویں آئینی ترمیم سے پہلے اس لیے کارگر ہو گیا تھا کہ ہم نے تب دیکھا کہ عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھیں, بہنوں کی ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھیں, جیل ٹرائل چل رہے تھے اور ٹرائل میں بھی فیملی نہیں جا رہی تھی. تو عمران خان نے بھی خط لکھا, علیمہ خان لوگ اڈیالہ جیل گئے, سلمان صفدر سے ملاقات ہوئی, چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے انتظامی سائیڈ پر کوشش کی, اور اگلے دن ہم نے اس کا ایک واضح فرق یہ دیکھا کہ جب عمران خان کی بہنیں آئیں تو پہلی مرتبہ وہ گاڑی کے اندر بیٹھ کے اڈیالہ جیل گئی اور پولیس نے سلوٹ بھی مارا. تو تھوڑا بدلا ماحول لگ رہا تھا. شاہ رخ ارجمن کی عدالت تھی, اور پھر ہوا یہ کہ شاہ رخ ارجمن کی عدالت میں اسی دن کہا گیا کہ شاہ رخ ارجمن نے کہ میں یہ توشہ خانہ 3 کا کیس روزانہ کی بنیادوں پہ چلاؤں گا. شام کو عمران خان کا ٹویٹ آ گیا, اور اس ٹویٹ میں کچھ ایسے الفاظ تھے کہ پھر چراغوں میں روشنی رہی. وہ روزانہ کی بنیاد پہ سماعت آخری دن تب ہوئی کہ جب فیصلہ سنایا گیا, اور پھر عمران خان کی ٹویٹ اتنی سخت تھی کہ کنسرنڈ کوارٹرز کو بعد میں جا کر بتایا گیا, یحییٰ آفریدی صاحب کو کنسرنڈ کوارٹرز نے بتایا کہ اس کے لیے آپ ہمیں سفارشیں کر رہے تھے. کچھ اطلاعات آ رہی ہیں ملک صاحب کے کوئی SHO اعزاز صاحب ہیں, وہ یہاں پر پہنچے ہیں. دیکھیے وہ تو جو ان کی ڈیوٹی ہے, وہ یہاں پر پہنچیں گے, وہ بات چیت بھی کریں گے. علیمہ خان صاحبہ کو بھی بعض اوقات وہ اپنے بیاہ پہ کمٹمنٹ دے دیتے ہیں کہ اگلی بار آئیں گے تو آپ کی ملاقات ہوگی, جو بھی فسطائی ہے تو اس میں بھی وہ شامل یہاں پر رہتے ہیں. تو کوئی آفیشلی کمیونیکیٹ یہی ہوگا کہ آپ کب تک بیٹھیں گے, کب تک نہیں جائیں گے. پولیس کا کنسرن ہوتا ہے کہ چیف منسٹر نے, تو اب وہ ایگزیکٹلی کیا گفتگو ہے وہ کہنا قبل از وقت ہے. اب حکومت جو ہے وہ معالجین سے بھی نہیں ملنے دے رہی, اس سے بڑھ کر مطلب یہ کہ کیا وہ سیاسی گفتگو کرتے ہیں؟ حکومت نہیں ملنے دے رہی, اسٹیبلشمنٹ نہیں ملنے دے رہا. دیکھیے بعض چیزیں نا, بعض اوقات اس وقت ملک کوئی آئین قانون یا انسانی حقوق یا شخصی آزادیوں پہ تو چل نہیں رہا, یہ اناؤں اور ضدوں پہ چل رہا ہے. تو اناؤ اور ضد جب تک بھاری ہے تو PTI کوئی اتنی بڑی تعداد میں تو لوگ نہیں نکال سکی. آنیسٹلی اسپیکنگ اگر یہاں پر عمران خان کی صحت سے متعلق جتنے کنسرن تھے, راولپنڈی اور اسلام آباد سے کوئی 8-10 ہزار لوگ آیا تھے, لیکن یہاں سہیل آفریدی, ان کے کیبنٹ کے لوگ, پارلیمنٹیرینز اور کارکنوں کو ملا کر کوئی 250-300 لوگ اگر بنے ہیں تو اس سے ساری رات بیٹھ رہے ہیں, 4 راتیں بیٹھے رہے ہیں. خبر بنے کہ امپیکٹ ہوگا لیکن اتنا بڑا تو نہیں ہوگا. صحیح بات ہے. نہیں وہ ایک آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب عمران خان صاحب نگالہ میں تھے, ان کو جب گرفتار کرنے کی موومنٹ بھی ہوتی تھی, پولیس بھی آتی تھی, تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہاں پر پہنچ جاتے تھے, اور ساری رات وہاں پہ سردی ہو گرمی بیٹھے رہتے تھے. بار تعداد تو کم ہے. تو ناظرین یہ تھا آج کا ولاگ. فہیم اور وسیم کو اجازت دیجیے. اللہ آپ ہم سب کا حامی ناصر ہو. کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ جیل کا تالا ٹوٹے گا, جیل کا تالا ٹوٹے گا, جیل کا تالا ٹوٹے گا. بہار